बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नफीसा राजपूत और आप देख रहे हैं प्रोग्राम इवनिंग टाइम। मेरे साथ मौजूद हैं सलीमुल्लाह बाजवा साहब और आयशा महर। नाजरीन, आज 2026 का पहला दिन है, 1 जनवरी है। हम ज़रा थोड़ा सा पीछे चलते हैं 2025 की तरफ। C49 ने कौन से प्रोग्राम किए हैं और जो 2026 है उनमें कौन से नए प्रोग्राम लाएंगे। बिल्कुल, बाजवा मुझे तो साहब ये जानने की बड़ी वो हो रही है, क्यूरियोसिटी हो रही है कि मेरे पीछे क्या आज हम बाजवा साहब के पीछे पड़ जाए कि हमें मेरे सारी पीछे क्या हुआ यहाँ, मुझे सारी रिपोर्ट चाहिए। C49 में सर C49 बोलो ना। अच्छा, आपने दोनों लड़कियों ने मेरे ऊपर हमला तो कर दिया है। जी। आप पूछना क्या चाह रही हैं कि पिछले जो साल गुजरे तो कौन कौन से प्रोग्राम C49 पे लगते रहे और कौन कौन से अब न्यू जो हमारे 2026 के लिए क्या अनाउंसमेंट है? पहले तो मैं पिछला बता दूं। पहले पिछले मैं आपको बताऊं कि एक सबसे जो पुराना नाजरीन प्रोग्राम था वो था दीन की बात। हाफिज ज़हीर अहमद साहब इसके होस्ट थे, मेज़बान थे और हैं और करते रहेंगे इंशाल्लाह ताला। और रमज़ान ट्रांसमिशन प्लस इन्होंने की, दीन की बात और रमज़ान ट्रांसमिशन इन्होंने प्लस में किया और 5 साल से ये C49 के साथ मुंसलिक रहे और इनकी खिदमात मतवातर अभी तक जारी हैं। दूसरा जो है वो है कड़वा सच। पिछले 2 साल से कड़वा सच हो रहा है। काज़म संधू साहब का ये प्रोग्राम है, उनके साथ मैं पार्टिसिपेट करता हूँ। और ये रिश्वत जो बड़ी आम हो चुकी है पाकिस्तान में, मुख्तलिफ महकमों की रिश्वत को हम लोग इस प्रोग्राम में उजागर करते हैं। और बहुत से प्रोग्रामों में जो इस तरह का लिया गया एक्शन, तो गवर्नमेंट ने भी उन पे काफ़ी ज़्यादा काम किया है। ठीक है, हमारे काम की निस्बत से देखा जाए तो। और अगला जो प्रोग्राम था वो है मौज मस्तियाँ। मौज मस्तियाँ मैं लेकर आया था स्पेशल। और मौज मस्तियाँ जैसा कि आफ्ताब साहब का प्रोग्राम, मैं तो वहाँ तो नहीं छू सकता, लेकिन हमारे जो थोड़े से यहाँ पर जितने भी हमारे पास वसाइल हैं उन वसाइलों को लेकर मैं ये प्रोग्राम करता रहा हूँ। मेरे साथ थे जनाब इमरान शौकत साहब, फयाज कसूरी साहब और अशरफ मुगल और प्रोफेसर टिल्लू जिसको कहते थे जुगतें पढ़ती। ये था प्रोग्राम हमारा मौज मस्तियाँ। और एक प्रोग्राम था सजना दा डेरा। इस प्रोग्राम में भी काफ़ी ज़्यादा लोग बैठते थे और मैं भी इसमें थोड़ा सा पार्टिसिपेट करता, लेकिन ये अख्तर कसूरी मेरे साथ मुसलसल रहे इस प्रोग्राम में और भी बहुत सारे हमारे दोस्त यहाँ पर तशरीफ़ लाते रहे। उसके बाद प्रोग्राम चला जनाब टी टाइम नफीसा राजपूत के साथ। नफीसा उसकी आज तक होस्ट हैं। ये टी टाइम से ही आगे होता हुआ इवनिंग टाइम प्रोग्राम पहले मॉर्निंग गपशप पे था। फिर टी टाइम पे आ गया और अब इवनिंग टाइम पे ये तरक्की इसने ये आज तक की है। और उसके बाद रोड शो, अख्तर कसूरी ने कसूर की आवाज़ एक रोड शो करना शुरू किया, वो अभी तक कर रहे हैं ये। और इससे रोड शो ये जो करते थे अख्तर अली कसूरी से पहले हमारी मरियम भी करती रही है। और एक प्रोग्राम है जनाब प्यामे नूर, हाफिज लतीफ़ नक्शबंदी साहब, बहुत ही शानदार दीन के मामले पर ये प्रोग्राम करते हैं। और इस दफ़ा पिछले कुछ महीनों से वो नहीं तशरीफ़ लाई यहाँ पर, शायद उनकी मसरूफियात हैं, लेकिन उन्होंने मुझसे वादा किया है कि नए साल के शुरू में मैं यहाँ पर ज़रूर आया करूँगा और पार्टिसिपेट करूँगा। और इतने ज़्यादा प्रोग्राम है नाजरीन, मुझे तो जैसे जैसे मुझे याद आ रहे हैं वैसे मैं आपको बता रहा हूँ। और प्रोग्राम एक और था बड़ा ही शानदार, अब वो जो कौन था, अब आपके ऊपर सवाल है। फिर आगे चलें, एक प्रोग्राम और भी था, वो कौन सा था इसको नहीं याद आएगा नाजरीन। प्रोग्राम का नाम सोचने का टाइम तो दिया करें। नहीं, इतना प्रोग्राम में टाइम नहीं। करंट अफेयर प्रोग्राम था जिसको पहले एक और साहब करते थे, वो चैनल छोड़कर चले गए। उसके बाद इसको मैंने अपने पेटे डाल लिया और फिर मैं ये प्रोग्राम करता रहा हूँ। ये करंट अफेयर पे था और मेरे साथ चौधरी इकबाल गुजर इस प्रोग्राम में बैठते हैं। जी, ये तो हो गया वो प्रोग्राम जो पिछले साल चलते हैं। अब मौज मस्तियाँ मैं एक नए अंदाज से पेश करने वाला हूँ। नया साल चढ़ गया है, ये 2026 की अनाउंसमेंट। तो जो मौज मस्तियाँ प्रोग्राम है, मैं चाहता हूँ उसको एक डिफरेंट तरीके से किया जाए। पहले सीज़न टू चलेगा, इस तरह चलेगा और उसमें बहुत सारे हमारे दोस्त पार्टिसिपेट करने वाले हैं। और उसमें जो मेरे पहले दोस्त हैं इमरान शौकत साहब वो भी बैठेंगे, फयाज कसूरी साहब भी बैठेंगे और बहुत से ऐसे गुमनाम सिपाही हैं जो इसके अंदर हिस्सा डालने वाले हैं। और ये
ہنسنے والا پروگرام ہے، ہنسی مذاق کا پروگرام ہے، طنز و مزاح کا پروگرام ہے. ناظرین کو پہلے بھی بہت پسند آ رہا تھا اور امید کے ساتھ کہ آئندہ بھی اس کو ہم اچھے طریقے سے پیش کرنے کی کوشش کریں. کیونکہ ہماری عائشہ بھی بہت کہہ رہی ہے کہ نہ وہ موج مستی پروگرام کریں. عائشہ start کو کریں. جناب میں اناؤنسمنٹ کرنے والا ہوں کہ عائشہ جو ہے نا، عائشہ ماہر ہماری جو یہ والی یہ میں یہ عائشہ ماہر ہے اور بڑی ہی بہت ٹیلنٹ اس میں موجود ہے. اور میں اس میں جو مجھے چیز نظر آتی ہے، یہ بات کو جلدی سمجھ لیتی ہے. یہ بھی میرے ساتھ موج مستیوں میں بیٹھتی رہتی ہے، لیکن وہ اس لیے مجھے تھوڑی سی دقت ہوتی کہ اس کو ہنسانے کے لیے پرابلم ہوتی تھی. جب یہ چھوٹی بچی تھی تو اس کی ماما اس کو پتہ ہے کیسے ہنساتی تھی، اندر ٹھڈ دے اتنے ڈانگ مار دی، دھڑم کر دی، ہا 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 ہا، پھر ہنستی تھی. تو میں نا اس لیے میں نے اس کو اپنے ساتھ رکھا ہے. یہ دونوں بیٹھیں گی پروگرام موج مستیاں میں، یہ ہنسے گی اور اس کو دیکھ کر یہ بھی ہنسے گی جیسے ہنس رہے ہیں. تو یہ خربوزے کو تو آپ دیکھ کیا کر کریں گے؟ خربوزہ نہیں ہوں میں. مجھے پتا ہے آپ کھیرا ہو، بلکہ مولی ہو، بلکہ نہیں، مونگرے. مونگرے ہو. سوری اتنا زیادہ ہو گیا. تو یہ ہے آپ نے سمجھ لیا نا کیا مطلب ہے. تو آئندہ آنے والے پروگرام میں جیسے کہ ایک بات بھول رہی ہے آپ لوگوں تینوں کو یہ یاد نہیں رہا کہ ایک بہت ہی عام پروگرام، اتنا شاندار پروگرام، وہ تھا خبر نامہ. خبرنامے میں وہ پروگرام ہے، لائبہ وہ تو جی، خبر نامہ نہیں، چلتا ہی رہتا ہے. نہ اس کا نام نہ لینا، وہ لینا چاہیے تھا. یہ مسٹیک ہوئی ہے. وہ پروگرام لائبہ شیخ پروگرام وہ کرتی ہیں جی، خبرنامہ پڑھتی ہیں، اور لائبہ شیخ جیسا کوئی خبرنامہ نہیں پڑھ سکتا یہاں پر. اور وہ کیمرے کے پیچھے کھڑی ہو کر داد وصول کر رہی ہیں. لائبہ بہت شکریہ، آپ نے پارٹیسپیٹ کیا. پچھلے 4 سال سے آپ یہاں پر کام کر رہی ہیں، اور اس امید کے ساتھ کہ آئندہ اس سے بھی اچھی خبریں پڑھنے کی کوشش کریں گی آپ. جی جی، یہ عائشہ بول رہے ہیں. آپ ہمیں کیا نئی رائے دکھائیں دینا گے چاہتی ہیں؟ اگلے سال جس سال میں ہم داخل ہو رہے ہیں 2026 میں، آپ کیسے پارٹیسپیٹ کریں؟ آپ کی ایک چیز مجھے بہت اچھی لگتی ہے، وہ ہے آپ سنگنگ کرتی. کچھ تھوڑا سا گانا گنگنا دیں، اتنا اچھا پروگرام چل رہا ہے. آج ویدر بھی اچھا ہے اس کے لحاظ سے بھی، اور 2026 بھی سٹارٹ ہو گیا، فرسٹ ڈے ہے آج. ہائے اللہ تینوں چمٹا تتا کر کے آتا ہے. ہائے اللہ کی بات ہے، گانا تینوں کیا گا. میں گاتی ہوں. جی جی گائیں، ٹائم ہنسی ہونے سے پروگرام گانا کریے. پھر ہاں تینوں گانا یاد کرا رہے ہیں، گاؤ نا. گانے لگے ہوں. اچھا جی گائیں. لگ جا گلے کہ پھر ہنسی رات ہو نہ ہو، شاید پھر اس جنم میں ملاقات ہو نہ ہو. لگ جا گلے ہم کو ملی ہے آج یہ گھڑیاں نصیب سے، جی بھر کے دیکھ لیجیے ہم کو قریب سے، پھر آپ کے نصیب میں یہ رات ہو نہ ہو، شاید پھر اس جنم میں ملاقات ہو نہ ہو. لگ جا گلے سے بہت اعلیٰ، بہت ہی شاندار بہت سانگ. شاندار. اور آپ نے جو اینڈ کیا ہے نا، وہ بہت کمال تھا. اور مجھے مدن موہن بننا پڑ گیا جو میوزک ڈائریکٹر تھا اس فلم پہلے سے کر کے. مدن موہن تھے اس فلم کے میوزک ڈائریکٹر. فلم کا نام تھا وہ کون تھی. میں تھی. وہ آپ نہیں تھی، وہ تو مر چکی ہے. وہ تو مر گئی تھی. تو بڑی شاندار، بڑی کامیاب مووی تھی، بڑے اچھے سانگ تھے اس کے. ناظرین، اللہ تعالیٰ سے یہ التجا ہے، اللہ تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. جو نیا سال آ گیا ہے جس سے ہم داخل ہو گئے ہیں، بہت سارے لوگ پیش گوئی کر رہے ہیں کہ نیا سال جو چڑھا ہے تو دنیا ختم ہو رہی، یہ ہو رہی. کون کہہ سکتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی جو بات ہے، جو غیب کی باتیں وہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے. علم غیب اللہ تعالیٰ جانتا ہے. اس کو پتہ ہے کب قیامت آنی ہے، اس کو پتہ ہے کب کس نے پیدا ہونا ہے، اس کو پتہ ہے کب کس کو میں نے رزق دینا ہے، اس کو پتہ ہے کب کس کو میں نے شفا دینی ہے، اس کو پتہ ہے کب کس کو میں نے موت دینی ہے، اس کو پتہ ہے کب میں نے بادل برسانے ہیں، اس کو پتہ ہے
کب میں نے دھوپ لے کر آنی ہے۔ ناظرین، آپ کو اور آپ کے اہل خانہ کو C49 کی طرف سے اور C49 کی پوری ٹیم کی طرف سے اس نئے سال کی خوشیاں مبارک ہوں، اور اس امید کے ساتھ کہ ہم آپ کے لیے اچھے اچھے پروگرام انشاءاللہ تعالی C49 انشاءاللہ۔ نیوز پر لاتے رہیں گے، ضرور لاتے رہیں گے۔ اجازت دیجیے، پروگرام کا وقت کیونکہ محدود ہوتا ہے، اگلے پروگرام میں کسی اور ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔ اللہ اللہ حافظ۔ حافظ۔